सो फ्रेंड्स, जब आप अपना लैपटॉप अनबॉक्सिंग करेंगे तो वो कुछ इस तरह से होगा। तो इसको ऑन करने के लिए, स्विच ऑन करने के लिए आप सबसे पहले क्या करेंगे, इसकी स्क्रीन को ऐसे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह के कीबोर्ड्स नजर आएंगे। तो अपने कीबोर्ड के टॉप, लेफ्ट या राइट, किसी के राइट में होता है और किसी के लेफ्ट में होता है। तो मेरा जो ये है, ये डेल का है। डेल के राइट टॉप के ऊपर एक स्विच नजर आ रही है ये। तो इस स्विच को प्रेस करेंगे। इस स्विच के मामूली प्रेस करने से आपका पीसी जो है वो ऑन हो जाएगा। तो इस तरह से सैंपल तरीके पे ऑन करने के लिए आप प्रेस करेंगे और थोड़ा वो टाइम लेगा, आपका पीसी और ऑन हो जाएगा। तो इसके बाद फ्रेंड्स क्या करना है, आपने देखना है थोड़े अपने जो आपका पीसी है, लैपटॉप है, इसकी जो कीबोर्ड है इसको थोड़ा अंडरस्टैंड करने की जरूरत है। इसके फंक्शंस को थोड़ा समझने की जरूरत है। ज्यादा डीप में हम नहीं जाएंगे, लेकिन उतना समझने की कोशिश करेंगे कि जितने हमें ऑपरेट करने पड़ते हैं हमेशा अपने सिस्टम को इस्तेमाल करने के लिए। तो सबसे पहले CTRL की है लेफ्ट बॉटम साइड में, इसको कंट्रोल की कहा जाता है। उसके बाद शिफ्ट की है। शिफ्ट की को कॉम्बिनेशन में प्रेस करने से मेन फंक्शन जो है किसी दूसरी की का, वो चेंज होकर वो अपना दूसरा फंक्शन देने लगती है। जैसे कि हम ऊपर न्यूमेरिकल रो में देख सकते हैं 1 2 3 4 5 है और अप टू 9 एंड 0। तो हर की के ऊपर दो दो सिंबल्स लगे हुए हैं। जैसे कि हम देख रहे हैं 2 की के ऊपर 2 है और उसके बाद ऊपर उसको अपर साइड में 8 है। तो 8 हमें किस तरह से अपीयर होगा और 2 किस सूरत में अपीयर होगा, शिफ्ट प्लस 8 को हम दबाएंगे तो ये 8 प्रेस करेगा, और सैंपली 2 को प्रेस करेंगे हम तो ये क्या करेगा, 2 को अपीयर करेगा। तो दूसरी बात मैं आपको बताते चलूं कि जब आप अपना पीसी लाएंगे, जब वो नई कंडीशन में होगा, तो उसकी स्क्रीन जो है, उसकी स्क्रीन लॉक्ड स्क्रीन नहीं होगी, वो एक मैनुअल स्क्रीन होगी। उसको लॉक बाद में आप लगाएंगे, तो वो बैद का फंक्शन है। फिलहाल मेरी स्क्रीन जो है ये लॉक है, मैं अपनी स्क्रीन को लॉक खोल लेता हूं। तो जब आप अपने स्क्रीन में लॉक लगाएंगे तो आप भी बाद में सीख जाएंगे। दूसरी वीडियो में हम बताएंगे कि नेक्स्ट ऑपरेशन, थोड़ा मेजर ऑपरेशन किस तरह का होता है। तो मैं अपने पीसी की स्क्रीन को अनलॉक कर देता हूं और जब फ्रेंड्स आप अपने पीसी को ऑन करेंगे, ऑन करने के बाद आप अपने सिस्टम की जो स्क्रीन है उसके ऊपर कुछ आइकॉन्स देखेंगे। जैसे कि ये अभी मेरे सिस्टम की स्क्रीन के ऊपर कुछ आइकॉन्स नजर आ रहे हैं। कुछ आइकॉन्स मैंने क्रिएट किए हैं और कुछ तो सिस्टम के वहीं से माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से होते हैं। जैसे कि दिस पीसी एक आइकॉन है, एक ऐप है, उसके बाद नेटवर्क है, उसके बाद रिसाइकल बिन है, उसके बाद
क्या कहते हैं, मैं आपको बताता चलूं, जो वहां से होगा ये है माइक्रोसॉफ्ट एज है, उसके बाद ये है, उसके बाद ये है स्टार्ट आइकॉन। तो आप की पीसी के ऊपर भी कुछ इस तरह की एप्स जो हैं वो स्क्रीन के ऊपर अपीयर होंगी, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो जिस तरह से किसी ऑफिस के अंदर बहुत सारी फाइल्स होती हैं, एक फाइल किसी एरिया की होगी या किसी पर्टिकुलर खाते की होगी, दूसरी फाइल किसी दूसरे खाते की होगी, किसी में हमने क्रेडिट का हिसाब रखा होगा, किसी में डेबिट का रखा होगा, किसी में कैश का रखा होगा। तो वो अलग अलग फाइल्स जो हैं वो ऑफलाइन मोड की होती हैं। लेकिन ये जो पीसी है इसमें भी इसी तरह की आपकी स्क्रीन के ऊपर अलग तरह की फाइल्स हैं। तो आप अपनी फाइल्स को सिलेक्ट करके खोल सकते हैं। तो सिलेक्ट करने के लिए क्या करना होता है, ये जो कीबोर्ड है, कीबोर्ड के नीचे ये जो आप देख रहे हैं इसको टच पैड कहा जाता है। इस टच पैड के राइट एंड लेफ्ट साइड हैं, दो साइड हैं। एक राइट क्लिक है, दूसरा लेफ्ट क्लिक है। राइट क्लिक करने से आपका सिलेक्ट होता है फाइल, और उसी के डबल क्लिक करने से फाइल जो है वो ओपन होती है। जिस तरह से मैंने ये ओपन करना चाहा दिस पीसी को, तो मैंने इसके ऊपर कर्सर को लाया, यहां से घुमा के इसी क्या कहते हैं, इसी टच पैड की मदद से, इस तरह से जब आप अपनी फिंगर को इधर उधर मूव करेंगे तो आपकी स्क्रीन के ऊपर एक कर्सर मूव करता हुआ नजर आएगा, जैसे कि आप देख भी रहे होंगे। तो ये जो टच पैड है, इस टच पैड को रिप्लेस कर सकते हैं हम, यानी कि इसके ऑप्शनल में हम माउस को यूज कर सकते हैं। तो माउस जब आप यूज करते हैं तो माउस बहुत ही आपको कंफर्ट रखता है पीसी को इस्तेमाल करने में। माउस का यूज जो है आपके लिए बहुत अच्छा रहता है, बेहतर रहता है। तो मैंने जिस तरह से ये पीसी के ऊपर क्लिक किया और मेरी पीसी की फाइल खुली, उसके बाद इसके अंदर जितनी फाइल्स हैं वो खुली, जैसे कि ये 3D ऑब्जेक्ट है, डेस्कटॉप और डॉक्यूमेंट्स, डाउनलोड, म्यूजिक, पिक्चर, वीडियोस एंड स्टफ लाइक दैट। तो अब मैं वापस जाऊंगा, तो वापस जाने के लिए ये जो आप इसी स्क्रीन के ऊपर, इसी डिस्प्ले के राइट टॉप के ऊपर एक क्रॉस देख रहे हैं, इस क्रॉस के ऊपर मैं इस कर्सर को रख के क्लिक करूंगा टच पैड के ऊपर इस तरह से। तो ये जो है ये क्या कहते हैं, कट जाएगा। तो इसी तरह से जो जो भी फाइल आपको खोलनी होगी, आप अपनी किसी भी फाइल को खोल सकते हैं और क्या कहते हैं इसको, अपना काम लैपटॉप से आप लिख सकते हैं। उसके बाद आप किस सिस्टम के अंदर कोई क्रोम होगा, कोई ब्राउजर होगा, उस ब्राउजर की मदद से आप इंटरनेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर कोई इंस्टॉल करेंगे आप तो ठीक है, नहीं तो आपके सिस्टम के अंदर ये जो वाइट पोर्शन आपको थोड़ा सा नजर आ रहा है, ये बॉर्डर के ऊपर, ये यहाँ पे अगर कोई फाइल आपको नजर नहीं आ रही या ढूंढने का पता नहीं है, तो इस सर्च बार के अंदर ये जो राइट लेफ्ट बॉटम साइड में ये जो सर्च टाइप नजर आ रहा है, इसको कॉर्टिना हेल्प बार बोलते हैं और यहाँ पे सर्च बार बोलते हैं। इसके अंदर आप टाइप करेंगे किसी भी फाइल का नाम और वो फाइल आपके सिस्टम से निकल के आ जाएगी। जैसे कि मेरे पास एक फाइल यहाँ पे पड़ी है, मैं 088 या 011008, तो इस नाम की जितनी भी फाइल्स होंगी वो यहाँ पे अपीयर होने लगेंगी और मेरे को जो चाहिए होगी मैं उसके ऊपर क्लिक करूंगा और वो फाइल मेरी ओपन हो जाएगी। तो
اب یہ فائل میری اوپن ہو گئی ہے، میں اسے اب واپس بیک آنا چاہتا ہوں تو بالکل سیم اسی طرح سے ریڈ کراس کے اوپر لے آئے اپنے کرسر کو اور اس کو واپس کر دیں، اور یہ ہوگی یہاں تک۔ اب میں نیٹ کی بات کر رہا تھا کہ کوئی بھی براؤزر آپ کے سسٹم کے اندر ہوگا، اگر نہیں تو مائکروسافٹ کی طرف سے یہ مائکروسافٹ ایج ایک براؤزر ہوتا ہے، اس براؤزر کے اندر آپ انٹرنیٹ یوز کر سکتے ہیں۔ تو انٹرنیٹ یوز کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ کو اپنے سسٹم کو انٹرنیٹ کنیکشن دینا ہوگا۔ وہ کنیکشن آپ اپنے موبائل فون سے ہاٹ اسپاٹ آن کریں اور یہاں سے آپ اپنے سسٹم کو نیٹ کنیکشن دیں، اور اس کے بعد بالکل بڑے مزیدار طریقے سے آپ اپنے سسٹم کے اندر نیٹ یوز کر سکتے ہیں۔ تو نیٹ یوز کرنے کے لیے میں ونڈوز 10 کے اندر یہ کچھ اس طرح کا ایک سیمپل آپ کو نظر آئے گا، اس سیمپل کے اوپر آپ کلک کریں گے، یہ ڈبل کلک کریں گے، ایک سائڈ میں بیٹری ہے، بیٹری کے دوسرے سائڈ میں ساؤنڈ ہے، اور اس کے اس سائڈ میں کچھ اور ایک فنکشن ہے، تو اس کے بیچ میں آپ کو نیٹ ورک کا یہ فنکشن آئے گا۔ جب آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ نے جب اپنا ہاٹ اسپاٹ کھلا ہوگا تو سرچ پہ آئے گا، تو آپ سرچ کو گھمائیں گے، سرچ کو گھمانے کے بعد جو آپ کا ہاٹ اسپاٹ کنیکشن کا نام ہوگا تو وہ یہاں پہ اپیئر ہو جائے گا اسکرین کے اوپر، جیسے کہ یہاں پہ ابھی ہو رہا ہے۔ اس کے اوپر آپ کلک کریں گے، کلک کرنے کے بعد کنیکشن چڑھے گا، یہاں پہ کنیکٹ کے اوپر آپ کلک کریں گے تو آپ کا انٹرنیٹ جو ہے وہ کنیکٹ ہو جائے گا۔ اگر نہیں ہوا تو آپ کا پاسورڈ مانگے گا، پاسورڈ وہی آپ دے دیں گے جو آپ کے موبائل کے اندر ہوگا۔ تو ہوگی یہاں تک کی بات۔ اس کے بعد آپ دوسری ایک مین چیز آپ کو میں بتاتا چلوں کہ آپ کو اپنے سسٹم کے اندر اگر کوئی چیز ٹائپ کرنی ہے تو ورڈ کی نالج نہیں ہے آپ کے پاس، ایکسل کی نالج نہیں ہے، تو آپ اپنا ریکارڈ کیپ کرنا چاہتے ہو سسٹم کے اندر، تو آپ اسی سرچ بار کے اندر جہاں پہ میں نے پہلے کہا تھا کہ آپ اپنی کسی بھی فائل کو سرچ کر سکتے ہیں، یہاں پہ آپ لکھیں گے نوٹ پیڈ، NOTE، نوٹ پیڈ۔ تو نوٹ پیڈ جب آپ لکھیں گے آپ کے لیے ایک نوٹ بک یہاں پہ اوپن ہو جائے گی، اس کے اوپر کلک کریں گے، وہ اوپن ہو جائے گی۔ کلک کرنے کے بعد آپ کوئی بھی چیز یہاں پہ ٹائپ کر سکتے ہیں۔ تو ٹائپ کے لیے سمپلی آپ الفابیٹک جو کیز ہیں ان کو پریس کریں گے، جیسے میں لکھوں گا سلیپنگ لکھا میں نے، اب میرے کو سپیس ڈالنی ہے، تو سپیس کے لیے جو آپ کے کی بورڈ میں یہ بڑی سی کی ہے، بڑی کی، یہ سپیس، اس کو پریس کریں گے، جتنی بار کریں گے اتنے سپیس ڈلتی جائے گی۔ اس کے بعد اگر آپ کو الفابیٹک جو ہے وہ کیپٹل میں شروع کرنا ہے تو یہ کیپس لاک، اس کو پریس کریں گے آپ، جب اس میں لائٹ آ جائے گی تو کیپٹل شروع ہو جائے گا۔ جیسے کہ ابھی لائٹ آ چکی ہے تو میں اے دبانے کی کوشش کروں گا، ایز لکھوں گا، AS، تو کیپٹل لکھا گیا۔ اب دوبارہ میرے کو اسمال کرنا ہے اور سپیس ڈالنی ہے، ایز وی لکھیں گے، تو اس طرح سے جو مرضی آپ ٹائپ کرتے جاؤ گے۔ اور اب دوسری لائن میں آپ کو آنا ہے تو یہاں پہ یہ انٹر کی آپ کو نظر آ رہی ہوگی، انٹر کی کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کی دوسری لائن شروع ہو جائے گی۔ اب یہاں پہ سپیس دینی ہے آپ کو تو یہ دباؤ گے آپ کو تو سپیس دینی چل جائے گی۔ جب یہ ڈاکومنٹ آپ نے جو لکھنا تھا آپ نے لکھ لیا، تو بیک ہونے سے پہلے آپ اس Ctrl+S کے اوپر کمبینیشن میں اکٹھا دونوں کو دبائیں گے تو جو آپ نے کیا ہے یہ آپ کا سیو ہو جائے گا۔ تو اس کے بعد آپ اپنے اس ڈاکومنٹ نوٹ پیڈ کو کاٹ سکتے ہیں۔ کاٹنے سے پہلے یہ یہاں پہ پھر بھی آپ سے کنفرمیشن لے گی کہ آپ اس کو سیو رکھنا چاہتے ہیں یا نہیں، تو آپ سیو کے اوپر کلک کریں گے تو سیو ہو جائے گا، ڈو ناٹ سیو کے اوپر کلک کریں گے تو سیو نہیں ہوگا، اگر سیو کے اوپر کلک کریں گے تو سیو ہوگا، لیکن بعد میں یہ آپ سے ادھر سے ہی سجیشن پوچھے گا کہ اس فائل کو آپ کیا نام دینا چاہتے ہیں، تو میں اس کو نام دینا چاہوں گا پریکٹس فائل، پریکٹس PR
practice file. یہ میں نے اس کو نام دیا. اس کے بعد سیو کے اوپر کلک تو میری فائل سیو ہوگی. اب جیسے کہ میرے کو یہی فائل اب چاہیے ڈھونڈنی ہے تو میں اسی سرچ بار میں پریکٹس لکھوں گا تو میری فائل نکل جائے گی. PRAC وہی فائل میری نکل کے آگے آپ دیکھ سکتے ہیں پریکٹس فائل. تو یہ تھا کچھ انٹروڈکشن فرینڈس کہ آپ بغیر کسی ڈپلوما کے بغیر کسی IT کورس کے کس طرح سے اپنا لیپ ٹاپ یوز کر سکتے ہیں. بیسک چیزیں تھی ایک پی سی کے انسٹالیشن کے ریگارڈنگ کس طرح سے آپ بیسیکلی ایک پی سی کو یوز کر سکتے ہیں. تو اب ویڈیو کو کلوز کرنے سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اب آپ اپنے پی سی کو آف کیسے کریں گے, یعنی کہ سوئچ آف کیسے کریں گے. تو یہ جو آپ سٹارٹ اپ کا آئیکن یہاں پہ دیکھ رہے ہیں اس کے اوپر کلک کریں گے. کلک کرنے کے بعد آپ کو یہ پاور کا آپشن نظر آئے گا, اس کے اوپر کلک کریں گے. کلک کرنے کے بعد 3 آپشن آپ کے پاس اپیئر ہوں گے, سلیپ, شٹ ڈاؤن اینڈ ریسٹارٹ. تو شٹ ڈاؤن کے اوپر آپ کلک کریں گے. کلک کرنے کے بعد آپ کا جو ہے پی سی سوئچ آف ہو جائے گا. تو کبھی بھی گائز آپ ڈائریکٹ جو پاور آف کا بٹن ہے اس کو پریس کرنے سے اپنے پی سی کو سوئچ آف کرنے کی کوشش نہ کریں. تو ہوپ کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. تھینکس.